बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, रईस जिसको बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया, ये एक डिलीवरी बॉय था जिसका काम था कि लोगों के घरों पर जाकर उनका पार्सल जो है वो डिलीवर करता था। इसी इल्ज़ाम के तहत एक खावंद और उसकी वाइफ दोनों पुलिस की कस्टडी में हैं और दोनों को हिरासत में लिया जा चुका है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पुलिस को जो शवाहिद दी हैं अब खुद फरहान ने, वो तो मैं सामने लाऊंगा, आज बात उस पर करूंगा, लेकिन रईस ने मरते वक्त जो उसकी ज़बान पे आखिरी अल्फाज क्या थे और उसकी ज़िंदगी की जो आखिरी वीडियो है वो भी सामने आ गई है, जो सारा कुछ आज इस वीलॉग में आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। लेकिन 2 दिन की वो कहानी है जो फरहान ने बताई है, जो वारदात से पहले एक रूनुमा हुई थी, और वो 2 दिन की रोदाद क्या बताता है फरहान, वो भी साथ में शेयर करता हूँ। उसके अलावा इसमें मुखबर कौन है और रईस के जो 3 साथी, जिससे मुतालिक कहा यह जा रहा है कि उसके 2 या 3 साथी बाहर मौजूद थे, वो क्या चीज़ लेकर अचानक गायब हो गए हैं। बहरहाल पुलिस इस पर अपना एक मौक़िफ़ रखती है। पुलिस का मानना यह है कि पुलिस कहती है कि जो हमने इन्वेस्टिगेट कर लिया इस मामले को, अब तक की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक वो कहते हैं कि लड़की और रईस का एक ताल्लुक़ था। बहरहाल लड़की अब तक इसको डिनाई कर रही है, वो इस बात को तस्लीम करने को तैयार नहीं है। वो कहती है कि मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं था, बल्कि मुझको एक दिन ज़बरदस्ती उसने ब्लेड लगाकर वो ऊपर रूम में ले गया, जिसके बाद मेरा ससुर आया और ये सारी कहानी खुल गई। अब पुलिस कहती है कि जी इनका जो कॉल रिकॉर्ड है और दीगर जो शवाहिद हैं, ज़ाहिर है वो इस वक्त तक वो सारी चीज़ें वो कलेक्ट कर चुके हैं, तो उसी की बेस पर वो ये दावा कर रहे हैं। जो उस पुलिस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं वो सारी की सारी चीज़ें उन्होंने भी सामने रख दी हैं। लेकिन आपको याद होगा कि हम पहली बार ऐसा देख रहे हैं कि एक मुकदमे में 2 नामज़द मुल्ज़िम हैं जो पुलिस कस्टडी में हैं, लेकिन वो मुसलसल मीडिया को इंटरव्यूज़ दिए जा रहे हैं। अब क्योंकि इंसान जितना ज़्यादा बोलता है उतनी ज़्यादा गलतियां भी करता है, तो कुछ ऐसा ही इस जोड़े के साथ हुआ है। अब मुल्ज़िमान ने मानना भी शुरू कर दिया है कि आखिरकार चल क्या रहा है, क्या कुछ हो रहा है। पहले मैं बता चुका हूँ कि जब मोबाइल फ़ोन गिर गया था रईस का, वहाँ पर वो इस मुल्ज़िम ने अपने पास रख लिया था और उसके बाद बीवी के बनकर, यानी कि बीवी के मोबाइल से उससे बात भी करता रहा। तो बीवी का मोबाइल भी इसी के पास था, एक रईस का मोबाइल भी था और रईस के पास ज़ाहिर एक अपना भी होगा, और उसके बाद ये इनकी बातचीत चलती रही। अब फरहान ये कहता है कि मैंने इसको समझाया था, इसको से मुराद रईस को समझाया था, जिसके बाद 2 दिन, यानी कि 2 दिन सुकून रहा। यहाँ पे आप थोड़ा रुकिए और एक बात को समझिए। यानी कि वारदात होती है और वारदात होने से पहले, यानी कि 24 अगस्त की FIR है, उससे पहले की अगर मैं आपको बात बताऊं तो इट मीन्स ये बात साबित कर रही है कि फरहान और रईस का कोई आपस में राब्ता हुआ था, क्योंकि इसी की बेस पे वो कहता है कि मैंने उसको समझाया और उसके बाद सुकून हो गया। 2 दिन तक कम से कम सुकून रहा और कोई मैसेज नहीं आया और इसने फिर तंग करना छोड़ दिया। ये बिल्कुल एक नई बात जो है वो इस वक्त इन्वेस्टिगेशन में सामने आई है। और उन्होंने कहा कि वो मेरे समझाने बुझाने से बिल्कुल खामोश हो गया था और फिर मैं भी रिलैक्स हो गया कि चलें, उसको समझ आ गई है और ये मामला यहीं पर ख़त्म हो रहा है। लेकिन अब वो कहता है कि मेरा तो उसको मारने का कोई इरादा भी नहीं था, ना ही मैं उसे को कत्ल करना चाहता था। और लेकिन हालांकि वो कहता मेरे पास तो पिस्टल मौजूद था, मैं चाहता तो उसको फायर मार देता, मैंने नहीं मारा, मैं उसको डंडों से मार रहा था, ताकि मेरा मकसद ये था कि इसको डराऊंगा, इसको धमकाऊंगा, ताकि आइंदा ये इस गली का रुख ना करे। उसने कहा कि जी मैंने जब उसको डंडे मारे तो उसको एक जो डंडा है वो सीने पर लगा, जिसके हवाले से वो बेहोश हो गया। और फिर वो कहता है मैंने उसे पानी भी पिलाया, उसे होश में लाने के लिए कि उसे पानी शानी पिलाऊं, होश में लाया, और उस टाइम तक ये मरा नहीं था। बहरहाल वो कहते हैं कि जी ये मौत जो है वो एक हादसा है, मैंने उसे मारा और वो मर गया। और वो कहता है कि जी बज़ाहिर ये मुझे लगता है कि लड़का जो है रईस जो है वो नशे में था। और उसके बाद वो कहते हैं कि जी मैंने जो उसके लड़के साथ थे उनके पास भी शायद वो कहता है कि पिस्टल था, और मैंने उनको दिखाया, मैंने जब उनको पिस्टल दिखाया तो वो फिर भाग गए, यानी कि वो अपने साथ पिस्टल लेकर वहाँ से अचानक गायब हो गए। अब
میں یہ سوال سمجھتا ہوں، میرے ذہن میں آ رہا ہے کیونکہ مجھے اس کی انفارمیشن نہیں ہے، بہرحال پولیس اس کو ہر اینگل سے دیکھ رہی ہوگی، وہ جو باہر لڑکے موجود تھے کیا پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا ہے یا کہ پولیس نے ان کو انویسٹیگیٹ کیا ہے؟ کیونکہ اس وقت دو سٹوریاں ہیں، تین لوگ بتا سکتے ہیں. نمبر ون، رئیس وہ اس دنیا میں نہیں ہے، وہ تو نہیں بتا سکتا. پھر یا یہ خامن جو وائف دونوں یہ بتا سکتے ہیں، یا پھر وہ لڑکے جو جن سے متعلق کلیم یہ کر رہی ہے آمنہ بھی اور یہ اس کا شوہر بھی کہ وہ باہر کوئی لڑکے موجود تھے، تو وہ بتا سکتے ہیں کہ اصل میں روداد ہوئی کیا ہے. اب جو اس نے پولیس کو ایک ایویڈنس دیا ہے، جو ویڈیو دی ہیں، اس میں پولیس اس پہ بھی ایک موقف رکھتی ہے. پولیس کہتی ہے کہ بیسکلی یہ جو کرنا کیا چاہتے تھے، یہ ان کی ویڈیو ریکارڈ کر کے اس کو ڈکیتی کا رنگ دینا چاہتے تھے کہ بھائی یہ ڈکیتی ہوئی ہے، تو لیکن اسی دوران وہ مر گیا اور اس کے بعد انہوں نے یہ کھیل کھیلا اور اس کی آگ لگا کے جلا دیا. اب رئیس یہ کہتا ہے کہ جو اس کے آخری جو الفاظ تھے وہ مجھ سے معافی مانگ رہا تھا اور وہ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ مجھے معاف کر دو، آئندہ نہیں کروں گا. یہ اب سامنے آ رہا ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ رئیس یہ مسلسل یہ درخواستیں کر رہا تھا کہ بھائی مجھے معاف کر دو، میں آئندہ یہ نہیں کروں گا اور میرے ساتھ پلیز یہ نہ کریں. یہ اس کے آخری الفاظ ہیں اور وہ ویڈیو بھی ریکارڈ ہیں کہتے ہیں، اور وہ ویڈیو پولیس کو دے دی ہے. ظاہر ہے میں اس وقت وہ ویڈیو آپ کو یہاں پر تو شو نہیں کر سکتا، بہرحال یہ پولیس کے پاس سارا ایویڈنس اکٹھا ہے کیونکہ یوٹیوب اور فیس بک کی ایک پالیسی ہے، ہم نے اس کو فالو کرنا ہوتا ہے، تو میں اس لیے وہ شیئر نہیں کر سکتا. بہرحال اس کے بعد انہوں نے اس کو چادر میں لپیٹا اور اپنی مسز کو وہ کہتے ہیں میں نے ساتھ لیا اور وہاں پہ لے جا کے پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی. اب رئیس جو ہے وہ کہتا ہے کہ وہاں پر لڑکی نے انٹرویو دیا ہے کہ جب یہ سب کچھ میں نے دیکھا تو مجھے خوف آنے لگا اپنے ہی شوہر سے کہ یہ کیا کر دیا ہے. میں ڈر گئی، لیکن اس نے مجھے کہا کہ مجھ سے مت ڈرو، میں نے جان کر نہیں کیا، یہ ایک حادثہ ہوا ہے. اب فنہان جو ہے وہ رئیس کے والدین سے شرمندہ ہے، وہ کہتا ہے جی میں ان سے معافی مانگتا ہوں کہ مجھے معاف کر دیں، کیونکہ اس میں رئیس کے والدین کا کوئی قصور نہیں ہے. انہوں نے اپنے بچے کو پالا بڑا کیا، وہ اس لیے نہیں کیا تھا کہ وہ دوسروں کی عورتوں کو چھیڑے اور ان کے گھروں پر جائے، لیکن انہیں تو معلوم نہیں تھا کہ ان کا بیٹا کیا کرتا پھر رہا ہے، اور میں ان کا اس وقت دکھ جو ہے وہ سمجھ سکتا ہوں، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس کے والدین مجھے معاف کر دیں، مجھے شرمندگی ہے. ناظرین، اس لیے کہتے ہیں کہ انسان کو غصہ جو ہے اپنے اوپر غصے پہ قابو پانا چاہیے، کیونکہ جب انسان غصہ کرتا ہے تو اس وقت بھول جاتا ہے کہ اس سے کیا وہ خود اپنا ہی نقصان کر بیٹھتا. اب دیکھیے اس مسئلے کو کئی طریقوں سے سلجھایا جا سکتا تھا. پہلی بات ہے قانونی طریقہ موجود تھا، آپ نے اس کو ٹریپ کیا، پکڑ لیا، پولیس کو بلاتے اور بلا کے اس کو پولیس کے حوالے کر دیتے، نمبر ون. دوسرا، آپ اپنی اہلیہ کو بٹھاتے اور بٹھا کے اس سے پوچھتے اور اس کے بعد اس مسئلے کو وہاں پر بھی حل کیا جا سکتا تھا. تیسرا، آپ رئیس کو جب پکڑا تھا تو آپ اس کے پیرنٹس کو انوالو کر کے پھر بھی اس مسئلے کو حل کر سکتے تھے، کیونکہ جب آپ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں تو پھر آپ اپنا ہی نقصان کرتے ہیں. اب دیکھیے آپ کے 3 بچے ہیں، اس وقت آپ قانون کی گرفت میں ہیں، ان 3 بچوں کا آپ نے خیال نہیں کیا کہ ان کا ہمارے بعد کیا ہوگا. ماں اور باپ اس وقت سلاخوں کے پیچھے ہیں، بچے ظاہر اپنے دادا کے پاس ہوں گے یا نانی اماں کے پاس ہوں گے، لیکن وہ ہمیشہ ان کے نقش ذہن پہ ہو جائے گا کہ ہمارے اماں ابا کے ساتھ یہ ہوا تھا. اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو مجھے اپنے حفظ و امان میں رکھے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.